अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहरुख सुहेल और आप देख रहे हैं मुझे टिकटॉक पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे और अब एक्स पे भी और यूट्यूब पे भी। यूट्यूब पे मेरे चैनल ओवरसीज़ वॉइस विद शाहरुख सुहेल, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपका मन चाहे और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। घंटी का बटन ज़रूर दबा दीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। बहुत अफसोस और दुख के साथ ये कहना पड़ता है कि हमारी अशराफिया या हमारी पॉलिटिकल एलीट जो है, इसको एक ख़ास डिजीज़ है, इसको बीमारी है कि ये किसी भी अच्छे इंसान को उसकी सीट पर टिकने नहीं देते। हमारी इस अशराफिया की बीमारी में वैसे तो बहुत सी बीमारियां शामिल हैं, लेकिन अच्छे इंसान को कबूल करना इनकी ख़ास बीमारियों में शामिल है। एचएसएन कॉलेज का सुबह से शोर उठा हुआ है, आपने भी देख लिया। इस एचएसएन कॉलेज के हवाले से मेरी राय थोड़ी मुख्तलिफ है, मैं उसका बाद में इजहार करता हूँ। लेकिन सबसे पहले इस दुख का इजहार कर लूँ कि उसके जो प्रिंसिपल हैं माइकल ए थॉमसन, जो ऑस्ट्रेलियन है, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है और वो वापस अपने मुल्क चले गए हैं। गालिबन मेरा ख्याल जा चुके हैं वो, क्योंकि पाकिस्तान की ये जो ब्यूरोक्रेसी है, इन्होंने उनको बहुत तंग किया, टिकने नहीं दिया और उनसे जबरन नाजायज़ काम करवाने की कोशिश की। लेकिन ये भूल जाते हैं कि जिस सीट पर गोरा बैठा होगा, वो चाहे प्रिंसिपल हो या किसी गवर्नरशिप पे बैठा हो या किसी भी जगह पर, गोरा अपने प्रिंसिपल्स पे कंप्रोमाइज़ नहीं करता, सवाल ही पैदा नहीं होता। मैं यूरोप में रहता हूँ, आप यकीन कीजिए यहाँ की ब्यूरोक्रेसी की ज़रूरत नहीं है कि वो कोई ऐसा काम कर सके जिसके लिए उसको जवाबदेह होना पड़े। यानी यहाँ की ब्यूरोक्रेसी बचती है इस बात से कि हमें किसी बात के लिए जवाब देना होना पड़ जाए। यूरोप के एक मुल्क की प्राइम मिनिस्टर ने, ये मैं छोटी सी मिसाल आपको देके आगे निकल जाऊँगा, प्राइम मिनिस्टर ने जो ऑफिशियल कार्ड था उनका, इसका वीज़ा कार्ड, उस पर उन्होंने नाश्ता कर लिया। और जब ये बात खुली और पता चला कि इन्होंने ऑफिशियल कार्ड से नाश्ता कर लिया है क्योंकि उन्हें अपने पर्सनल कार्ड से नाश्ता करना था, तो बिल आखिर वो बात अखबारात की जीनत बनी और फिर उस वज़ीर आज़म को कौम से माफ़ी मांगना पड़ी। ये है इखलाकी कदरें यूरोप की, जिसकी वजह से हमें लोग तानाज़ानी करते हैं कि जी आप लोग तो यूरोप में बैठे हुए हैं। हम लोग यहाँ बैठ के इन चीज़ों को जब नोट करते हैं तो फिर हमारा खून और जलता है, हमारा दिल और दुखता है कि यार ये चीज़ें तो हमारे इस्लाम का हिस्सा हैं, ये तो दीन का हिस्सा है, ये दीन सिखाता है हमें, तो हमारे मुल्क में ये सब कुछ क्यों नहीं होता, हो नहीं सकता। इसलिए कि हमारे मुल्क में इस्लाम नाम की कोई चीज़ तो है नहीं, ना जमहूरिया है, और नाम का इस्लाम है, नाम की जमहूरिया है। और हम मुसलमान जिस तरह के हैं वो भी आपके सामने है कि हम 139वें नंबर पे बैठे हुए हैं इंसाफ मुहैया करने में, और बदतरीन अक़वाम में हमारा जिक्र होता है और कि हम बड़ी बेईमान कौम है, और हैं भी, इसमें कोई शक नहीं। भले मेरा कोई दोस्त माइंड करता है तो आप करें, मनहसल कौम हम बेईमान लोग हैं, इसमें कोई शक ही नहीं। आप ये देखिए कि माइकल ए थॉमसन ने इसलिए ये चीज़ छोड़ दी कि उनको मजबूर किया जा रहा था कि ख़ानदान शरीफा के वो जो दो थे ना पपट, मुबैना तौर पर कहा जाता था कि ये ख़ानदान शरीफा के फ्रंट मैन है, ये उनके सहूलतकार हैं, ये उनके लिए करप्शन करते हैं, उनकी करप्शन का हिस्सा बनते हैं, इनके ज़रिए से करप्शन की जाती है। उनमें आहद चीमा एक बड़ा नाम था और दूसरा फवाद हसन फवाद, और ये जो गुज़श्ता निगरान हुकूमत गुजरी है, ये दोनों उसमें भी शामिल थे और अब ये अगली हुकूमत में भी शामिल हैं। ये वो लाडले होते हैं जो अशराफिया के मनपसंद इसलिए होते हैं कि ये उनके कासालेस हैं, इनको जो कहा जाएगा इन्होंने वो हुक्म मानना है, उसकी तामील करनी है, इसलिए ये उनके पसंदीदा लोग हैं। और जो उनको पसंदीदा नहीं होता या जो उनका हुक्म नहीं मानता, उसको खुले लाइन लगा दिया जाता है और फिर वो शख्स किस्सा पारिनिया बन जाता है। आहद चीमा ने मजबूर किया थॉमस, बल्कि उसकी बीवी ने ज़्यादा मजबूर किया, आहद चीमा की वाइफ ने ज़्यादा मजबूर किया कि मेरा तो ये प्रेस्टीज मैटर है, आप कमाल करते हैं कि वहाँ पर फ़ीसें माफ़ करवा के, तो यानी उनका मकसद था कि हमारी अब चूँकि पोस्टिंग हो गई, हम इस्लामाबाद मुंतकिल हो गए, तो ये सीटें भी मौजूद रहें, ये बातें आप सुन चुके हैं, ये सीटें भी मौजूद रहें और हमें ये इनकी फ़ीसें भी ना देनी पड़ें। यार पहली बात तो ये कि इनकी फ़ीसें माफ़ कर देनी चाहिए थी, क्योंकि ये गरीब गुरबा लोग हैं, इन बेचारों के पास है ही नहीं सिवाय चंद अरब रुपए के, चंद अरब के असासे हैं, यकीन कर लीजिए इनके पास और कुछ नहीं है। ये बहुत गरीब गुरबा लोग हैं, ये यतीम मस्कीन हैं, ये बहुत लाचार हैं, बेबस हैं, मजबूर हैं। इनकी फ़ीस, अगर कोई मुखय्यर हजरात मेरी बात सुन रहे हैं तो इनके बच्चों की फ़ीस एचएसएन कॉलेज में जाके अदा कर दें ताकि इनके बच्चों की सीटें वहाँ पर मौजूद रहें। शर्म होती है, कोई हया होती है, इन लोगों को पता ही नहीं। आहद चीमा की असासों की तफसील अगर आपने सुननी है तो मेरे प्यारे भाई मोहतरम तारिक मतीन का व्लॉग सुन लीजिए और उसमें ज़रा डिटेल सुन लीजिए कि आहद चीमा कितने अरब के मालिक हैं, कितने असासे हैं इनके पास।
اور یہ تھامس یا مائیکل پر دباؤ ڈال رہے تھے کہ ہمارے بچوں کی فیس معاف کی جائے. پتہ نہیں سمجھ نہیں آتی کہ یہ اندھے ہیں, لولے ہیں, لنگڑے ہیں, یہ محتاج ہیں, یہ خدا نہ خواستہ یہ زمین پہ لڑک کے چلتے ہیں اور ان کا دنیا پہ کوئی نہیں ہے, یہ والی وارث کوئی نہیں ہے اور یہ فیس نہیں دے سکتے بیچارے. دیکھیے میرا پہلا موقف تو یہ ہے, میں مانتا ہوں کہ ایچسن کالج بڑا پریسٹیجیس کالج ہے, بہت اچھی تعلیم وہاں دی جاتی ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں. میرا یہ ماننا ہے کہ ایسے کالجز پاکستان میں ہونا ہی نہیں چاہیے. اچھا اب اس کا دوسرا اینگل یہ ہے کہ ایسے ہی کالجز ہونے چاہیے پورے پاکستان میں, لیکن تمام کالجز کا یہی سٹیٹس ہونا چاہیے, تمام کالجز کا یہی سٹیٹس ہونا چاہیے, یہی رینک ہونا چاہیے اور یہی تعلیم ہونی چاہیے. ایچسن کالج کی سب سے بڑی برائی یہ ہے کہ یہ معاشرے میں تعلیمی تفریق پیدا کرتا ہے. یہاں سے نکلے ہوئے بچے اس قدر گھمنڈی ہوتے ہیں اور مغرور ہوتے ہیں, تکبر میں ہوتے ہیں, اس لیے کہ یہاں تمام ججز کے, تمام سولجرز کے, تمام بیوروکریٹس کے اور پاکستان کے جتنے بڑے آپ کے یہ پراپرٹی ٹائکون ہیں ان کے بچے ان کالجز میں پڑھتے ہیں کیونکہ بھاری فیسیں ہیں. اور پھر اس کو ایک سٹیٹس سمبل بنا دیا گیا ہے کہ یہاں ان کے علاوہ کوئی بچہ دوسرا نہ یہاں آئے. اچھوت سمجھتے ہیں یہ دوسرے بچوں کو اس کالج کے لیے. لہٰذا میں کہتا ہوں کہ ایسے کالج نہیں ہونے چاہیے, اور اگر ہوں تو تمام کالج کا ایک ہی جیسا معیار ہونا چاہیے. اس کالج نے بہت بڑی بگاڑ پیدا کیا ہے پاکستان کی سوسائٹی میں. یہاں کا بچہ اس قدر متکبر ہوتا ہے اور وہ باہر نکلتے ہی کہتا ہے کہ آئی ایم ایچسونین. کسی سے آپ پوچھیں کہ تم کہاں کے ہو, کوئی کہے گا میں راوین ہوں, کوئی کہے گا میں فلاں کالج کا ہوں, فلاں کالج کا ہوں, لیکن ایچسونین جو ہے وہ پورا جملہ بولے گا کہ آئی ایم ایچسونین, اور اس کے لہجے میں ایک پورا وزن ہوگا. اس لیے کہ وہ اس کو گھمنڈ ہے اس بات کا کہ میں ایک تو میں ایلیٹ کلاس کا ہوں, میں اشرافیہ کا بچہ ہوں, اور دوسرا یہ کہ مجھے کون پوچھ سکتا ہے, میں تو اس کالج سے. اور پھر اسی کالج سے نکلے ہوئے یہ بچے یہ بیوروکریسی میں آتے ہیں, اپنے ماں باپ کی حرکات کو نوٹ کرتے ہیں, وہ دیکھتے ہیں کہ میرا باپ کس قدر بڑا کرپٹ ہے اور مجھے اس سے بڑا کرپٹ بننا ہے. یہ چین صدیوں سے چل رہی ہے, مسلسل جب سے پاکستان بنا ہے تب سے یہ چین چل رہی ہے, اور انہی کے بچے آگے آتے ہیں, سیاست میں بھی آتے ہیں, انہی کے بچے آگے صحافت میں بھی آتے ہیں, انہی کے بچے آگے بیوروکریسی میں بھی آتے ہیں. میں نے کیوں کہا کہ سب سے بڑا جو نقصان ہے وہ پاکستان کا وہ عدلیہ ہے. جب ایک جج کرپٹ ہوگا اور جب اس جج کو یہ پتہ ہوگا کہ میرے فیصلوں پر عمل درآمد ہونا ہی نہیں, لہٰذا وہ آئیں بائیں شائیں کرتا ہے, لمبی ڈیٹیں آتی ہیں, کوئی فیصلے نہیں ہوتے, غریب رل جاتا ہے. اور امیر آدمی کو حسن اور حسین نواز کی طرح 6 منٹ کے اندر, 6 سال کے اشتہاریوں کو 6 منٹ کے اندر انصاف مل جاتا ہے. یہ ہے فرق. اگر کوئی متقی, پرہیزگار اور صحیح معنوں میں اسلامی جج بیٹھا ہوا ہو تو پاکستان میں بڑے سے بڑے طاقتور کی جرت نہیں ہو سکتی کہ وہ کوئی دوسرا کام کرے. وہ ڈرے گا کہ مجھے یہ نہیں کرنا ہے, اور اسی سے سوسائٹی ٹھیک ہوگی. جس ملک میں انصاف نہیں ہوتا وہاں کی سوسائٹیوں میں یہی بگاڑ ہوتا ہے. یہ جتنے بیوروکریٹس ہیں ان کی بیویاں ان سے زیادہ بگڑی ہوئی ہیں, وہ زیادہ گھمنڈی اور متکبر ہیں. اور یہ جتنے بیوروکریٹ جو باہر بڑا تمکنات کے ساتھ چلتے ہیں, کبھی آپ ان کو گھروں میں دیکھیے گا, یہ اپنی بیویوں کے ساتھ بھیگی بلی کے سامنے کے طور پر پیش ہوتے ہیں. ان کے گھر میں سے ایک آواز آ جائے تو رنگ فک ہو جاتا ہے میاں کا کہ پتہ نہیں اب بیوی کیا کہے گی. اتنی ان کی بیویاں ان پہ حاوی ہوتی ہیں, اور یہ اپنی بیویوں کا حکم مانتے ہوئے یہ کرپشن کی دلدل میں پھنس جاتے ہیں, اور پھر ان کو وہی سب کچھ کرنا پڑتا ہے جو ان کی بیویاں کہتی ہیں. سو یہ پاکستان کا بہت بڑا المیہ ہے کہ پاکستان کے بیوروکریسی سے زیادہ ان کے اہل خانہ جو ہیں وہ زیادہ کرپٹ ہیں, اور ان کی خواہشات بہت زیادہ ہوتی ہیں. ان کو پورا کرنے کے لیے یہ لوگ دلدل میں اترتے ہیں اور پاکستانی عوام کو بھی اس دلدل میں اتارتے ہیں. باقی باتیں اگلے ولاگ میں.